टूट चुकी है, अब हम आजाद हैं। जल्दी भागो, वो हमारी ही तरफ आ रहे हैं। ए मेरे रब, हमारे हाल पे रहम खा और हमें इस याजूज और माजूज की मुसीबत से नजात दिला दे। अल्लाह ने आपकी दुआ को कबूल फरमाया है। जल्द याजूज और माजूज पर अजाब भेजा जाएगा और फिर आप पहाड़ से नीचे तशरीफ ले जा सकते हैं। मुझे ये बताया गया है कि याजूज और माजूज पर अजाब भेजा जा रहा है। असल हालात का तो नीचे जाकर ही पता चलेगा। जनाबी ईसा, याजूज और माजूज सब मर चुके हैं। अब हम सुकून से नीचे जा सकते हैं। ये नाकाबिले बर्दाश्त बदबू है। जमीन मुकम्मल बंजर हो चुकी है और इस कदर लाशों से भर चुकी है कि हमारे रहने के लिए जगह ही नहीं बची। ए पालने वाले, तू हमारी मदद फरमा। और उसने मखलूक के लिए जमीन बिछाई। इसमें मेवे और खजूर के दरख्त हैं जिनके खुशों पर गिलाफ होते हैं, और अनाज जिसके साथ बुहुस होता है, और खुशबूदार फूल। तो तुम अपने रब की कौन कौन सी नियमतों को झुठलाओगे? याजूज माजूज को मरे हुए 7 साल गुजर गए, लेकिन उनके छोड़े हुए तीर कमान और ढालें अब तक हमारे जलाने के काम आ रही हैं। जनाबी ईसा, एक सवाल मुझे परेशान किए हुए है। मैं जानता हूं आप अल्लाह के बरगुज़ीदा पैगंबरों में से एक हैं। आप बिन बाप के पैदा हुए और पैदा होते साथ ही अपनी मां मरियम की गोद में बोल उठे। अल्लाह ने आपको कई ऐसे मुजज़ात अता किए जो शायद किसी और रसूल के हिस्से में नहीं आए, जैसे मुर्दों को जिंदा करना और नाबीना को बीनाई अता करना। इस सब के बावजूद आप पर नाजिल की गई किताब इंजील को छोड़कर आप कुरान में बताई गई शरीयत पर क्यों अमल करते हैं? ये बात सच है कि मैं अल्लाह का एक नबी हूं, और यही वजह है अब भी अल्लाह के पैगामात मुझ तक पहुंच रहे हैं। लेकिन मैं इस बार आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक उम्मती बनकर आया हूं। वो नबी कि जो मुझ समेत तमाम अंबिया के सरदार हैं, जिन्होंने मक्का में ज़हूर फरमाया और फिर इस्लाम की खातिर हिजरत करके मदीना तशरीफ लाए। इनके अहले बैत और असहाब ने इस्लाम को बचाने के लिए बहुत कुर्बानियां दी, और यूं इस्लाम दुनिया भर में फैला, और मुझ समेत आज हम सब मुसलमान और उम्मती हैं। यही वजह है मैंने जनाब मेहदी के पीछे नमाज अदा की थी, क्योंकि उन्हें इस्लाम का आखिरी खलीफा करार दिया गया है। अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। बेटा परेशान मत हो, जल्द खुदा ने चाहा तो आपके वालिद जनाबी ईसा की तबीयत बेहतर हो जाएगी। मुझे वापस आए हुए 40 साल हो गए और अब ये मेरा शायद आखिरी वक्त है। बस मैं इतना कहूंगा
کہ قیامت بہت قریب آ چکی ہے. ہر حال میں اپنے ایمان کی حفاظت کرنا. غضب ہو گیا. جناب عیسیٰ کی وفات کو ابھی زیادہ دن نہیں گزرے کہ کئی لوگ بے دین ہونے لگے ہیں. فتنہ دوبارہ سے سر اٹھانا شروع ہو گیا ہے. بیٹا تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ تمہارے باپ نے دجال کے خلاف جنگ میں جناب عیسیٰ کا ساتھ دیا اور یہاں تم اس قدر بری حرکتوں میں پڑ گئے ہو. ارے بدھے، اپنے کام سے کام رکھ، میرا وقت مت برباد کر. اب تک تقریباً 3 جگہ زمین کے دھس جانے کے واقعات پیش آ چکے ہیں. ایک مغربی علاقے میں، ایک مشرق میں اور ایک صحرائے عرب میں. یہ کیسا دھواں ہے جو اٹھ رہا ہے اور تیزی سے پھیلتا چلا جا رہا ہے؟ بھاگو! حیرت کی بات ہے، یہ دھواں کسی مومن پر اثر نہیں کر رہا، جبکہ بدکار لوگ سب اس کی زد میں ہیں. بالآخر 40 دن کے بعد اس دھوئیں سے ہمیں نجات ملی ہے. مجھے کچھ ٹھیک نہیں لگ رہا. 3 دن گزر چکے ہیں لیکن ابھی تک پتہ نہیں کیوں سورج نکل ہی نہیں رہا. یہ کیا عجیب منظر ہے؟ سورج مشرق کی بجائے مغرب سے کیوں نکل رہا ہے؟ او میرے خدایا، یہ تو وہی نشانی ہے کہ جس کے بعد توبہ کے دروازے ہمیشہ کے لیے بند ہو جائیں گے. میں دعوت الارض، وہی کہ جس کی آمد کا کئی 100 سال پہلے قرآن میں بتا دیا گیا تھا، لیکن افسوس کہ تم لوگوں نے قرآن سے دوری اختیار کی. میرے ایک ہاتھ میں موسیٰ نبی کی عصا کہ جس سے مومن کے چہرے کو روشن کر دوں گا، اور دوسرے ہاتھ میں سلیمان نبی کی انگوٹھی ہے کہ جس سے کافر کی ناک پر لکیر کھینچوں گا. یہ کیسی دلفریب خوشبو ہے. بہت سے مسلمان لوگ جن کو میں جانتا ہوں وہ نہ جانے کیسے سب ایک ساتھ مر گئے ہیں. یہ آگ ہمیں اپنی طرف بلا رہی ہے. ہم چلتے ہیں تو یہ بھی ساتھ چلتی ہے، اور ہم رکیں تو یہ بھی رک جاتی ہے. ایسا لگتا ہے سب یہاں جمع کیے گئے ہیں. یہ آگ ہمیں یہاں لائی ہے. اور انہوں نے اللہ کی قدر نہ کی جیسا اس کی قدر کرنے کا حق تھا. اور قیامت کے دن ساری زمین اس کے قبضے میں ہوگی اور اس کی قدرت سے تمام آسمان لپیٹے ہوئے ہوں گے. تو جب سور میں پھونک ماری جائے گی تو نہ ان کے درمیان رشتے رہیں گے اور نہ ایک دوسرے کی بات پوچھیں گے. تو جن کے پلڑے بھاری ہوں گے تو وہی کامیاب ہونے والے ہوں گے، اور جن کے پلڑے ہلکے ہوں گے تو یہ وہی ہوں گے جنہوں نے اپنی جانوں کو نقصان میں ڈالا. وہ ہمیشہ دوزخ میں رہیں گے.